गर्दिश करती रही कि इमरान खान साहब को शायद अलशिफा आई हस्पताल मुंतकिल किया जाएगा जो रावलपिंडी में, या तो आज रात ये मुमकिन होगा या फिर कल रात को मुमकिन होगा। ज़्यादा चांसेस मुझे यही लग रहे हैं कि उनको अलशिफा आई हस्पताल ही मुंतकिल किया जाएगा। पब्लिक के जमा होने की भी चांसेस हैं और सिक्योरिटी अमन अमान का भी मसला है। तो ये भी मुमकिन है कि इन दो अस्पतालों को छोड़ के कहीं और उनको शिफ्ट किया जाए, और जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, जो मुलाकातें हो रही हैं या जो बयानात सामने आ रहे हैं, तो ऐसा तो तासुर जरूर मिल रहा है कि शायद बैकग्राउंड पे कोई बातचीत चल रही है। और इसमें मरकजी किरदार जो है इस वक्त महमूद खान अचकजई साहब का नाम आ रहा है और सुहेल आफरीदी का बजाते खुद आ रहा है। ऐसा लग रहा है कि सुहेल आफरीदी अब पूरी तरह इन्वॉल्व है मामला में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुअम्मर कज़ाफ़ी में तो फिर हाजिर है नए दौर के प्लेटफॉर्म से। नाज़रीन, हमारे बड़े ही प्यारे गेस्ट शब्बीर डार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शब्बीर डार साहब, क्या हाल है आपके? जी जी, वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया सर। सर, आप अभी भी अडियाला के करीब करीब फिर रहे हैं, बहुत सी खबरें वहां से आ रही हैं। क्या ग्राउंड सूरत हाल है? क्या इमरान खान को वाकई किसी हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जा रहा है? कल रात की भी कुछ खबरें आ रही है, क्या सिचुएशन है सर? देखें, सूरत हाल तो गैर मामूली है। कल भी ये खबरें गर्दिश करती रही कि इमरान खान साहब को शायद अलशिफा आई हस्पताल मुंतकिल किया जाएगा जो रावलपिंडी में वाक़ है। इसी तरह शिफा इंटरनेशनल के हवाले से भी खबरें गर्दिश करती है। लेकिन कल पूरी रात हम राब्ते में भी रहे, जेल ज़राए से भी और अस्पताल ज़राए से भी, लेकिन कल कोई कंफर्मेशन नहीं हुई कि किसी जगह से। ताहम ये खबरें ज़रूर गर्दिश करती रही, और रात पूरी जो सोशल मीडिया के लोग हैं या जो सहाफ़ी हैं, वो अडियाला जेल से अलशिफा आई अस्पताल तक मुख्तलिफ मकामात पर हमने देखे मौजूद थे। लेकिन कल कोई ऐसी डेवलपमेंट नहीं हुई। लेकिन आज ऐसा इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है, क्योंकि जो हुकूमती वज़रा है, ख़ास तौर पर वफ़ाक़ी वज़ीर इत्तलात अता ने ये ट्वीट किया है कि इमरान खान साहब को मुकम्मल तबी सहूलियात फ़राहम की जाएँगी और उनको एक खसूसी तबी अस्पताल में मुंतकिल किया जाएगा और पूरी प्रॉपर उनकी ट्रीटमेंट होगी। तो ऐन मुमकिन है या तो आज रात ये मुमकिन होगा या फिर कल रात को मुमकिन होगा। लेकिन ज़्यादा चांसेस आज ये, क्योंकि उन्होंने साथ ये भी कहा है कि मंडे को जो है उन्होंने ये मेडिकल रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करानी है। तो सूरत हाल तो जो डेवलप हो रही है, जिस तरह से 2-3 दिन से जब से सुप्रीम कोर्ट के अहकामात आए हैं, तो ऐसा मुमकिन लग रहा है कि खान साहब को या तो इस्लामाबाद या रावलपिंडी के किसी अस्पताल में मुंतकिल किया जाएगा, लेकिन अभी तक ये वाज़ेह नहीं कि उनको कहाँ मुंतकिल किया जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल सर, जब जब ये खबर ब्रेक की थी असदुल्ला खान साहब ने, उस टाइम तो पिम्स में किया गया। उसके बाद शिफा हॉस्पिटल का जो इधर इस्लामाबाद में, उसका नाम भी आ रहा है। फिर शिफा आई हॉस्पिटल जो रावलपिंडी, उसका भी नाम आ रहा है। तो क्या इन्हीं में ही किसी में किया जाएगा या इनके अलावा कोई और भी हो सकता है? देखें, अभी तो यही कंसिडर 2 अस्पताल हैं, यही इन्हीं 2 अस्पतालों के बारे में बातचीत चल रही है। पीटीआई ने भी, खान साहब की फैमिली ने भी यही मुतालबा किया है कि खान साहब को शिफा इंटरनेशनल इस्लामाबाद मुंतकिल किया जाए, वहाँ पे उनकी ट्रीटमेंट की जाए जो भी करनी है। लेकिन पीटीआई के लोगों की ही जानिब से अलशिफा आई अस्पताल का भी ज़िक्र आया है, और अलशिफा आई अस्पताल इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि वहाँ पे सिर्फ़ आँखों का इलाज होता है और वहाँ पे तमाम तर फैसिलिटीज़ मौजूद है। उनके पास स्पेशलिस्ट भी मौजूद हैं और उनके पास इक्विपमेंट भी है, लेटेस्ट जदीद टेक्नोलॉजी उनके पास है और आलमी मेयार का वो अस्पताल है। तो ज़्यादा चांसेस मुझे यही लग रहे हैं कि उनको अल-शिफा आई अस्पताल ही मुंतकिल किया जाएगा, क्योंकि हुकूमती हलकों की जानिब से भी जो बयानात सामने आए हैं, उसको भी देखते हुए यही लग रहा है। लेकिन ये भी ऐन मुमकिन है, क्योंकि सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स का भी मसला है। इमरान खान साहब साबिक प्राइम मिनिस्टर है, उनको जेल से निकालना, किसी अस्पताल में, प्राइवेट अस्पताल में ले आना, वो भी रावलपिंडी के गुंजान आबाद इलाका है या इस्लामाबाद के किसी वस्त जो शिफा इंटरनेशनल की बात हो रही, तो पब्लिक के जमा होने की भी चांसेस हैं और सिक्योरिटी अमन अमान का भी मसला है। तो ये भी मुमकिन है कि इन 2 अस्पतालों को छोड़ के कहीं और उनको शिफ्ट किया जाए, और ये भी बात सामने आई है कि उनके फैमिली मेंबर में से या फिर ज़ाती मुआलजिन में से किसी एक मेंबर को इसमें शामिल किया जाएगा।
बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छा सर, दूसरी जानिब हम देखें तो ये नवाज़ शरीफ का टाइम कोई ज़्यादा दूर नहीं गया, तो उनके जो प्लेटलेट्स का जो मामला है, बहुत सारे जो सीनियर एनालिस्ट हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, जिस तरह सुहेल वड़ाई साहब एक बड़ा नाम है, वो इस सब को तासुर दे रहे हैं कि शायद उस तरह की कोई डील या ढील तो नहीं है, जिस तरह नवाज़ शरीफ को प्लेटलेट्स के मामला बनाकर उसमें ना सिर्फ़ जो पार्टी पीएमएलएन थी, बल्कि उनकी जो मौजूदा कैबिनेट थी पीटीआई की, इमरान खान की, श्री मिज़ारी के रोने की बातें होती थी। ये तमाम चीज़ें उस टाइम जनरल फैज़ थे और जनरल बाजवा, उन सब के कंसर्न बताते थे कि इतने प्लेटलेट्स डाउन हुए हैं और ये तमाम चीज़ें हैं। और वो पूरी फिर बाद में पता लगा कि वो तो एक डील के तहत हुआ, ये तमाम चीज़ें भी हमारे सामने हैं। तो ये तासुर भी आ रहा है, क्या इसमें क्या सच्चाई है कोई? अब देखें, अगर आप सीक्वेंस से चीजों को देखें, गुज़श्ता 2-4 हफ्तों में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, सुहेल आफरीदी साहब की वज़ीर आज़म पाकिस्तान से मुलाकात हुई, सलमान सफदर की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात पर इमरान खान साहब से 3 घंटे मुलाकात हुई, बुशरा बीबी की फैमिली की मुलाकातें हुई है 2। इसी तरह जो सुहेल आफरीदी साहब अपेक्स कमेटी में वो शामिल हुए। इसी तरह जो बाकी जो मामलात है, आपके सामने पीटीआई का जो पॉलिसी शिफ्ट है पार्टी का, वो भी आपके सामने है। खान साहब का ट्विटर अकाउंट काफी दिनों से, बल्कि काफी हफ्तों से खामोश है, और कोशिश की जा रही है किसी तरह सेटल डाउन किया जाए चीजों को। इसमें अहम बात, जो आप डील की बात करें ना, बज़ाहिर जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, जो मुलाकातें हो रही हैं, या जो बयानात सामने आ रहे हैं, तो ऐसा तो तासुर जरूर मिल रहा है कि शायद बैकग्राउंड पे कोई बातचीत चल रही है। और इसमें मरकजी किरदार जो है इस वक्त महमूद खान अचकजई साहब का नाम आ रहा है, और सुहेल आफरीदी का बजाते खुद आ रहा है। सुहेल आफरीदी साहब के पास के सामने 2 चैलेंज थे। एक तो सूबे में उनका अमन अमान का मसला था, दहशतगर्दी का मसला था, गवर्नेंस के इश्यूज थे। उस पे अब लग रहा है कि किसी हद तक वो इस पूरे, ये जो पूरा मामला उठा था, और इस पे जो मुख्तलिफ बयानात दोनों अतराफ से आ रहे थे, तो अब ये लग रहा है कि सुहेल आफरीदी साहब इंगेज हो गए हैं, और उनको इंगेज किया गया है। अब दहशतगर्दी और अमन अमान और गवर्नेंस के इश्यूज, वो खुद भी इस बात का एतराफ करें कि ये जरूरी मामलात हैं, और इस पे शायद उनको कॉन्फिडेंस में ले लिया गया है। लेकिन दूसरा जो बड़ा चैलेंज है सुहेल आफरीदी साहब हाँ। के लिए, जो उनको वजीर आला बनाया गया था अली मीन गंडापुर साहब को हटा के, वो बुनियादी बुनियादी उसका ये मकसद था कि अली मीन गंडापुर साहब सीरियस कोई कोशिश नहीं कर रहे थे, या उन पे तहफात भी थे पार्टी के भी, खान साहब के भी, फैमिली के भी, तो इसलिए उनको हटाया गया। अब सुहेल आफरीदी साहब को लाने का मकसद यही था कि वो जो पार्टी नैरेटिव है, इमरान खान साहब जिस तरह से चाहते हैं प्रेशर बिल्ड करना, उनके लिए ये एक चैलेंज था। और अभी तक जो ये सारी डेवलपमेंट्स हो रही हैं, या जो सारी मुलाकातें हो रही हैं, या हुकूमती हलकों की तरफ से जो नरमी का इजहार किया जा रहा है, या जो बयानात आ रहे हैं, तो इसको देखते हुए अगर आप इसको समराइज करें, तो ऐसा लग रहा है कि सुहेल आफरीदी अब पूरी तरह इन्वॉल्व है मामलात में। लेकिन बिल एक चैलेंज अभी भी उनके सामने है, इमरान खान साहब तक उनकी एक्सेस नहीं है, उनकी मुलाकात नहीं हुई है अभी इमरान खान साहब से। और ये जो सारी सूरत हाल बनी है, इस पर इमरान खान साहब का क्या मौके, क्योंकि इमरान खान साहब बुनियादी तो पीटीआई के सरबराह तो इमरान खान साहब हैं, उनका तो अभी कोई पॉइंट ऑफ व्यू नहीं आया, ना ही उनकी कोई बात सामने आती है। लेकिन मुझे लगता है कि ये एक चैलेंज जरूर है उनके लिए। अगर मुस्तकबिल करीब में उनकी कोई मुलाकात हुई, तो ये भी वाजह हो जाएगा कि इमरान खान साहब असल में क्या चाहते हैं, और ये जो डील की बातें हो रही हैं, वो भी सामने आ जाए। सर, डील की अगर हम देखा जाए जिस तरह आप भी बता रहे हैं और बहुत सारे मार्केट में मुख्तलिफ खबरें भी गर्दिश कर रही हैं, क्या ये जो डील का तासुर है इस टाइम मौजूदा, क्या ये सियासी पार्टियों का आपस में है या इसमें एस्टेब्लिशमेंट भी इन्वॉल्व है? क्योंकि जब भी खान साहब, जिस तरह आपसे मेरी अभी थोड़ी देर पहले गुफ्तगू हुई, तो आप बता रहे थे खान साहब डील तो करना चाहते हैं, लेकिन वो सिविलियन गवर्नमेंट से, मतलब कि दूसरी सियासी पार्टियों के साथ नहीं करना चाहते, वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ करना चाहते हैं। क्या जो इस टाइम मौजूदा एक एस्टेब्लिशमेंट है जो रावलपिंडी में बैठती है, उसके अलावा जो पिशावर में जो केपीके में जो एस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं, क्या वो जो जिस तरह हमने ये अभी एक कमेटी भी हुई दहशतगर्दों के हवाले से, जिसमें सुहेल अफरीदी और कोर कमांडर पिशावर के वो भी मौजूद थे, तो क्या इससे भी कुछ चीजें हुई हैं, वो चीज भी इसमें शामिल है? और क्या एस्टेब्लिशमेंट की देखिए, जानिब से डील दी जा रही है? देखें, किसी ना किसी सतह पे जो सुहेल आफरीदी साहब की मुलाकातें हुई हैं,
اس میں یہ تاثر تو ملتا ہے کہ دوسری طرف سے بھی نرمی برتی جا رہی ہے. اور آپ کو یاد ہوگا ابھی کچھ دن پہلے صحافیوں کی لاہور میں ملاقات ہوئی تھی کسی ادارے کے سربراہ سے, تو اس میں بھی جو باتیں سامنے آئی ہیں اس سے بھی یہ تاثر ملتا ہے کہ دوسری طرف سے بھی جو نرمی ہے اس کا تاثر ملتا ہے. لیکن اب عمران خان صاحب کے لیے اس میں سے کیا نکلے گا, کیا وہ رہا ہوں گے, کیا ملے گا, یہ کہنا ابھی قبل از وقت ہے. کیونکہ جب تک سہیل آفریدی باقی چیزیں تو ڈیل کر رہے ہیں, انہوں نے ابھی 8 فروری کا جو احتجاج تھا انہوں نے اوپنلی کہا کہ میں اپنا صوبہ بند نہیں کروں گا, اور آج بھی ابھی جو احتجاج ہے اس پر بھی ان کے کنسرنز تھے کہ ہمیں احتجاج کرنا چاہیے لیکن اس کا ایک طریقہ ہے. اسی طرح آج ان کے اگر ان کی ٹویٹ آپ کی نظر سے گزری ہوگی, اس میں بھی انہوں نے یہ بتایا کہ جو ہماری پوشیدہ حکمت عملی ہے, اصل حکمت عملی وہی ہے ہماری, جو لوگ سڑکوں پر ہیں ان کو پرامن رہنا چاہیے. اسی طرح جو عمران خان صاحب کی بہنیں ہیں وہ بھی محتاط ہو گئی ہیں, وہ بھی اب الزامات اور تنقید وہاں سے بھی بند ہو گئی ہے. اسی طرح پارٹی تو آلریڈی, جو پارٹی کی سینئر لیڈرشپ تھی وہ تو آلریڈی اس بات کی متحمل تھی کہ کسی طرح معاملات کو سیٹل ڈاؤن کیا جائے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جب آگے چلے گا معاملہ, کیونکہ سارا انحصار تو عمران خان صاحب پر ہے. اگر عمران خان صاحب اس ساری صورتحال کو کس طرح وہ لیتے ہیں, اور اگر سہیل آفریدی کی یا کسی اور پارٹی لیڈر کی ان سے ملاقات ہوتی ہے تو وہ کیا اس پہ رد عمل دیتے ہیں, وہ دیکھنا لازمی ہے. بالکل بالکل. اچھا سر, دوسری جانب ایک یہ بھی جس طرح محسن نقوی ہے ان کی بھی ایک سٹیٹمنٹ آئی کہ عمران خان کو ہو سکتا ہے کہ شفٹ کر دیا جائے, اور پہلے بھی ایک دو دفعہ اس طرح کی باتیں ہوئیں. کیا اس ڈیل میں یہ بھی طے ہوگا کہ جو اسلام آباد میں ایک نئی جیل بنائی جا رہی ہے وہاں, یا جو ان کا بنی گالہ میں گھر ہے وہاں پر عمران خان کو شفٹ کر دیا جائے اگر یہ ڈیل کا تسلسل چلتا رہا ان فیوچر؟ تو کیونکہ کہیں نہ کہیں نرمی تو آئی ہے نا اگر یہ چیزیں ہو رہی ہیں. نہیں, پاسبلٹی تو ہے, بنی گالہ ہو یا اسلام آباد کی جیل ہو یا کہیں اور ہو, یہ پاسبلٹیز تو موجود ہے. اگر یہ جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں, اگر یہ آگے اسی طرح چلتا رہا معاملہ, مزید اس میں جو ہے کوششیں ہوئی تو کوئی ڈیولپمنٹ مزید ہوئی تو ہو سکتا ہے یہ بھی, یہ امکانات موجود ہیں. لیکن اسلام آباد جیل ابھی اس میں مجھے لگتا ہے کہ بہت ٹائم لگنا ہے. وہ تو کہہ رہے ہیں 2 ماہ میں کمپلیٹ ہوگی, لیکن 2 ماہ میں مجھے نہیں لگتا, کیونکہ جیل بنانا ہے سچ ایک بہت بڑا منصوبہ ہے, اور وہاں پہ جو فیسلٹیز ہے, باقی معاملات ہے, میڈیکل کی سہولیات, یا جیل, کیونکہ اڈیالہ جیل میں اس وقت 8,000 قیدی ہے. اٹس ناٹ اے جوک کہ 8,000 قیدیوں کو مینیج کرنا بڑا مشکل کام ہے, اور اس میں ایک سابق پرائم منسٹر ان کی سیکیورٹی کا بندوبست بھی کرنا پڑتا. یہ ایک بڑی ہیکٹک ایکسرسائز ہے. تو جیل ابھی مجھے لگتا ہے کہ یہ ابھی مستقبل قریب میں ممکن نہیں ہے اسلام آباد جیل ان کو شفٹ کیا جائے. ہاں, یہ پاسبلٹیز ہے کہ ان کو کہیں اور شفٹ کیا جائے, لیکن حکومت مسلسل یہ تاثر دے رہی ہے کہ جی شاید کوئی ڈیل ہو رہی ہے یا بات چیت ہو رہی ہے, لیکن پی ٹی آئی کے اپنے لوگ بھی کچھ یہ تاثر دے رہے ہیں. لیکن اب دیکھنا یہ کہ اس میں نکلے گا کیا عمران خان صاحب کے لیے, کیونکہ جو قانونی معاملات ہے یا عمران خان صاحب کے جو کیسز ہے وہ تو ابھی اسی طرح پینڈنگ ہے, اس میں ابھی کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ ہو, سپریم کورٹ ہو یا ٹرائل کورٹس ہو, وہاں تو کیسز اسی طرح پڑے ہیں. بالکل بالکل. اچھا سر, کچھ عرصے پہلے جب عمران خان کی ملاقات نہیں ان کے وکیل سے ہوئی تھی, اس سے پہلے جب بھی ملاقات ہوئی تھی, یہ جو آنکھ والا معاملہ ہے یہ اتنا سامنے نہیں آیا تھا. ان کی بہنیں ان سے ملتی تھی اور بھی کافی لوگ جو ان سے ان کے وکلا ملتے تھے, کبھی انہوں نے ذکر نہیں کیا کہ باہر آ کے ان کا آنکھ کا یہ مسئلہ ہے. اور اب بتایا جا رہا ہے کہ کوئی 85% ان کی آنکھ میں ایشو ہے, ڈیمیج ہو گئی ہے یا انہیں نظر آنا بند ہو گئی, یہ چیز ہے. تو اس میں تو ایک تو وہ چیز نظر آتی جو پلیٹلیٹس والی ہے. دوسری, کیا کچھ لوگوں نے یہ ایک کچھ عرصے پہلے یہ تاثر بھی دیا تھا ان کے وکیل ملنے سے پہلے کہ کسی بڑی شخصیت کی اڈیالہ میں عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے, تو اس کے پیچھے کوئی چیز ہے بیہائنڈ دا سین؟ نہیں, یہ جو خبر ہے جو آپ دے رہے ہیں کہ اڈیالہ جیل میں کسی بڑے کی ملاقات ہوئی ہے, یہ تو اس پہ تو میں یقین نہیں کر رہا. لیکن ہاں, ان کی جو آنکھ کا مسئلہ ہے یہ کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے, اور یہ اچانک سامنے نہیں آیا, کیونکہ ہم جیل ٹرائل تک کرتے رہے ہیں. ہم خان صاحب سے ہماری ملاقاتیں بھی ہوتی رہی ہیں, انہوں نے ہم سے بھی یہ ڈسکس کیا تھا کہ ان کی آنکھ کا ایک ایشو ہے, اس میں جو ویژن ان کا ہے وہ مسئلہ ہے, تو وہ اس کے لیے کوئی ڈراپ شاپس یوز کرتے ہیں. یہ ہمارے ساتھ انہوں نے 1-2 دفعہ ذکر کیا تھا, فیملی کے ساتھ بھی کیا تھا.
لیکن اتنا سیریس معاملہ نہیں تھا اس وقت. اور 16 ہوں، اکتوبر تک تو ٹرائل چل رہے تھے، 16 اکتوبر تک تو صحافی بھی اندر جا رہے تھے، مل رہے تھے، تو کوئی ایسی بات نہیں تھی. 16 اکتوبر کے بعد جب 4 دسمبر کو عظمی خان کی ملاقات ہوئی تو وہ بھی جب باہر نکلی تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ خان صاحب ٹھیک ہے، ان کی صحت بالکل ٹھیک ہے. اسی طرح 20 دسمبر کو توشہ خانہ کا فیصلہ جب سنایا گیا، اس وقت بھی سلمان صفدر صاحب کی عمران خان صاحب سے بھی، بشرا بی بی سے بھی 8-10 منٹ ملاقات ہوئی. ارشد تبریز ان کے دوسرے وکیل ہے، وہ بھی کوئی آدھا پونا گھنٹہ کمرہ عدالت میں ان کے ساتھ موجود رہے. تو ایسی تو بات سامنے نہیں آئی کوئی سیریس معاملہ ہے ان کی آنکھ کا. لیکن ہاں یہ ضرور ڈسکشن میں رہا ہے، پچھلے کوئی 1 سال سے 2-3 دفعہ اس بات کا ذکر ہوا ہے. لیکن 20 دسمبر کے بعد یہ جو اچانک معاملہ سامنے آیا، اتنا سیریس یہ ہو گیا ہے، اس پہ ہمیں بھی حیرانی ہے. اور یہ جو کہا جا رہا ہے کہ 85% ان کا ویژن جو لاس ہو گیا، تو یہ بھی بڑی حیرانی کی بات ہے، کیونکہ خان صاحب کی صحت دیکھ کے یا ان کا جو طریقہ کار ہے یا جو ان کی گفتگو، اس سے تو ہمیں کبھی نہیں لگا کہ ان کو کوئی اتنا سیریس معاملہ ہے. لیکن بالکل ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ سڈن بھی ہو سکتا ہے، اچانک بھی یہ ویژن لاس ہو سکتا ہے. تو یہ تو ظاہر اسپیشلسٹ ہی بتا سکتے ہیں کہ کیا اصل معاملہ ہے. لیکن جو آپ نے بتایا کہ ان کی بہنوں کی طرف سے یا پہلے یہ بات اتنی شدت سے سامنے نہیں آئی تھی. ابھی جب ان کو فیمس ہسپتال شفٹ کیا گیا تھا، اس کے بعد یہ معاملہ تیزی سے سامنے آیا. بالکل ناظرین، جس طرح کہ شبیر ڈار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور انہوں نے جو موجودہ صورتحال ہے ڈیل کے حوالے سے، پھر عمران خان کی جو آنکھ کا ایک ایشو آیا ہے اس کے حوالے سے بڑی ڈیٹیل ہمیں انفارمیشن دی ہے. اور مزید بھی جو اپڈیٹس آئیں گی ہم شبیر ڈار صاحب کو دوبارہ مدعو کرتے رہیں گے نیا دور پر. فی الحال کے لیے نیا دور سے معمر قذافی کو اور شبیر ڈار صاحب کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.